बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। TPN TV से मैं हूँ अक्सा असगर। आइए नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। इस्लामाबाद वफाकी वजीर असद उमर ने कहा है कि वजीर आजम इमरान खान की जान को खतरा है। उन्हें जो धमकी आमेज खत भेजा गया है उसके मरकजी किरदार नवाज शरीफ हैं। किसी को शक है तो वजीर आजम ये खत चीफ जस्टिस को दिखाने के लिए तैयार हैं। फवाद चौधरी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए असद उमर ने कहा कि वजीर आजम ने जो खत कौम के सामने लहराया वो इसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश करना चाहते हैं, क्योंकि चीफ जस्टिस एक अहम तरीन मनसब है। मरासले की तारीख तहरीक अदम एतमाद पेश होने से कबल की है। ये अहम इसलिए है कि इस मरासले में बराह रास्त अदम एतमाद की तहरीक का जिक्र है। मैं इस खत को देख चुका हूँ, ये हकीकत में मौजूद है। उन्होंने कहा कि मरासले में दो टोक अल्फाज में लिखा हुआ है कि अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब नहीं हुई तो इसके खौफनाक नताइज बरामद हो सकते हैं। कुछ कानूनी बंदिशें हैं, इसलिए ये मरासला सिर्फ आला फौजी क़यादत को दिखाया गया और वफाकी काबीना के भी चंद अहम वज़रा को भी इसका पता है। मरासले में बराह रास्त पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का जिक्र है। तहरीक अदम एतमाद और बैरूनी हाथ आपस में जुड़े हुए हैं। इस्लामाबाद हुकूमती टीम ने जहांगीर तरीन ग्रुप से राब्ता करते हुए उन्हें अहम वजारतों की पेशकश कर दी। वजीर दिफा परवेज खटक और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ओन चौधरी से फोन पर राब्ता किया। हुकूमती टीम ने तरीन ग्रुप से हुकूमती फैसलों को सपोर्ट करने की दरख्वास्त की। गुफ्तगू में परवेज खटक ने कहा कि आपके मुतालबात तस्लीम हो चुके, अब पार्टी इक़दामात की हमायत करे और अहम वजारतें भी दी जाएंगी। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि दीगर तहफ़्फ़ुज़ात को भी फौरी तौर पर दूर किया जाएगा। दूसरी जानिब चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही से भी ओन चौधरी का 24 घंटे में दूसरा टेलीफोनिक राब्ता हुआ। टेलीफोनिक राब्ते में बातचीत हुई कि वजीर आला के मनसब के लिए तरीन ग्रुप चौधरी परवेज इलाही की हमायत करे। ओन चौधरी ने कहा कि तरीन ग्रुप जल्द हतमी मुशावरत में अपना लाए अमल बयान करेगा। इस्लामाबाद रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह ने कहा है कि मुस्लिम लीग काफ के 3 वोट हमारे साथ हैं और उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद परवेज इलाही के कहने पर जमा कराई थी। राना सनाउल्लाह ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो लोग जो PTI से नाराज थे वो पिछले 2 साल से नाराज ही हैं। ये खबर गलत है कि मुनहरिफ अरकान को नोटों की बोरियां दी गई। हमने मुनहरिफ अरकान के बगैर नंबर्स पूरे किए हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन ने उनके अलावा भी 172 वोट पूरे कर लिए हैं। उन्हें साथ मिलाएं तो गिनती 191 से ऊपर चली जाती है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन को PTI के नाराज लोगों की शायद ही जरूरत ना पड़े। अपोजिशन के 161 वोट हैं। जाम करीम, अली वजीर और असलम बोहतानी का एक एक वोट मिला लें। तारिक बशीर समेत मुस्लिम लीग काफ के 3 वोट हमारे साथ हैं। BAP के 4 वोट भी हमारे साथ हैं। इस तरह हमारे पास 172 वोट पूरे हो गए। इस्लामाबाद वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि इमरान खान को वजारत उज़्मा से हटाने के लिए आलमी इन्वेस्टमेंट हुई, लेकिन साजिशों को नाकामी होगी। इमरान खान आखिरी गेंद तक खेलेंगे। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि चौधरी बरादरान में बगावत की खबर गलत है। चौधरी शुजात का हमारे साथ देने का फैसला बरकरार रहेगा। काफ लीग हमारे साथ आ चुकी है और दुआ है कि MQM भी आ जाए। वजीर दाखिला ने कहा कि कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद पर बहस 31 तारीख से होगी, ताहम वोटिंग 3 अप्रैल को होगी और फैसला आखिरी घंटे तक जाएगा। बाज लोग हार कर भी जीत जाते हैं और बाज लोग जीत कर भी हार जाते हैं। कौम इमरान खान के साथ है, ये बात तो जलसे से साबित हो गई। उम्मीद है इमरान खान आखिरी गेंद तक खेलेगा। उन्होंने मजीद कहा कि जिन लोगों ने इमरान खान को हटाने के लिए आलमी साजिश की, आलमी सरमायाकारी हुई, वो तो नाकाम ही होगी। मेरी दुआ है कि अपोजिशन बंदे पूरे ना कर सके। इस्लामाबाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन ने सियासी सूरत हाल के तनाजर में खानदान में इख्तलाफात की खबरों को मुस्तरद कर दिया। चौधरी शुजात हुसैन ने वाज़िया किया कि तमाम सियासी फैसले मेरी मुशावरत से हुए और मेरी मुकम्मल हमायत हासिल है। हमारा खानदान और जमात एक ही पेज पर हैं। जो अफवाहें चल रही हैं और चलवाई जा रही हैं वो सब की सब गलत हैं। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि अब तक पार्टी या घर में जो भी फैसले हुए वो मेरी मुशावरत और रजामंदी के साथ होते हैं। वजाहत पर यकीन नहीं रखता, लेकिन इसके बावजूद मैं कहना चाहूँगा कि मुझे खानदान का सरबराह समझा जाता है। लाहौर पंजाब की वजारत आला के लिए हुकूमत और अपोजिशन का T20 मैच जारी है। अलीम खान ने बदलती सूरत हाल में अपनी रहायशगाह पर मुख्तलिफ अरकान असम्बली और सियासी शख्सियात से मुशावरत शुरू कर दी। अलीम ग्रुप की अक्सरियत की जानिब से चौधरी परवेज इलाही को हुकूमती उम्मीदवार बनाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। ज़राए के मुताबिक चौधरी परवेज इलाही माजी करीब में अलीम खान के खिलाफ सख्त तरीन बयानात देते रहे हैं और जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ अलीम खान की मुलाकात को सबूताज करने में भी काफ
لیگ کا اہم کردار رہا۔ علیم گروپ کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت کو پی ٹی آئی ایم پی ایز میں سے کسی کو وزارت اعلیٰ کا امیدوار بنانا چاہیے تھا۔ 4 اہم ترین حکومتی شخصیات علیم خان اور پرویز الہی کے درمیان مفاہمت کے لیے کوشاں ہیں۔ اس دوران متحدہ اپوزیشن نے اگر رابطے کے لیے حمایت مانگی تو اس آپشن پر بھی سنجیدگی سے غور کیا جائے گا۔ آئندہ 48 گھنٹوں میں مشاورت مکمل ہونے کے بعد علیم گروپ اپنے فیصلے کا اعلان کر سکتا ہے۔ اسلام آباد پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری نے کہا ہے کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بن سکتے۔ نمبرز ہمارے پاس ہیں، اپوزیشن جسے نامزد کرے گی وزیر اعلیٰ وہی ہوگا۔ یہ بات انہوں نے بلوچستان سے منتخب ایم این اے اسلم بھوتانی کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہی۔ اسلم بھوتانی نے حکومت سے علیحدہ ہونے اور اپوزیشن کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر بلاول، اختر خان مینگل، ایاز صادق اور دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ آصف زرداری نے کہا کہ ملک کو بچانے کی غرض سے ہم نے کاف لیگ کو بھی دعوت دی، وہ ہمارے ساتھ چلنے کو تیار تھے کہ معلوم نہیں انہیں کیا ہوا کہ وہ کہیں اور چلے گئے۔ کاف لیگ تنگ نظر ہے، پرویز الہی وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے، ان کا رویہ تبدیل کرنا سمجھ سے بالاتر ہے۔ ایک اور سوال پر انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے۔ آصف زرداری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے نمبرز ہمارے پاس ہیں، حکومت کے پاس نہیں۔ جسے اپوزیشن نامزد کرے گی وزیر اعلیٰ پنجاب صرف وہی ہوگا۔ استنبول، ترکی کی میزبانی میں روس اور یوکرین کے درمیان امن مذاکرات کا آغاز ہو گیا، جس میں صدر طیب اردوغان نے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب بھی کیا۔ ذرائع کے مطابق بیلاروس کی سرحد پر یوکرین اور روس کے سفارتی حکام کے درمیان امن مذاکرات میں خاطر خواہ کامیابی حاصل نہ ہونے کے بعد ترکی کی دعوت پر دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کی قیادت میں مذاکرات کاروں کے درمیان بات چیت استنبول میں شروع ہو گئی۔ مذاکرات کاروں سے ویڈیو میں خطاب کے دوران ترک صدر طیب اردوغان نے کہا کہ استنبول میں ہونے والے مذاکرات سے یوکرین اور روس کے صدر کی براہ راست ملاقات کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ لاہور مستعفی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ وزارتیں اور عہدے آنے جانے والی چیزیں ہیں، کبھی عہدے کی تمنا نہیں رہی۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں عثمان بزدار نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کو اپنا استعفیٰ پیش کر دیا ہے اور منظوری کے بعد وزارت اعلیٰ چھوڑ دوں گا۔ کبھی عہدے کی تمنا نہیں رہی، وزارتیں اور عہدے آنے جانے والی چیزیں ہیں، پارٹی اور عوام سے کمٹمنٹ ہی سب سے اہم ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ نئے پاکستان کے عزم کی تکمیل میں ہمیشہ وزیر اعظم عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑا رہوں گا۔ مجھے کبھی کسی عہدے کی تمنا نہیں رہی اور اپنی ذات سے بڑھ کر ملک اور قوم کا مفاد عزیز ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ الحمدللہ 3.5 سال میں عوامی فلاح و بہبود کے ہزاروں منصوبے شروع کیے، اسلامی فلاحی ریاست کے منشور پر عمل درآمد کیا، ہر شہری کو ہیلتھ انشورنس دی اور ہر ضلع کو وسائل میں اس کا حق دلوایا۔ لاہور معاملے خصوصی برائے سیاسی روابط شہباز گل کا کہنا ہے کہ خاتون اول کسی سیاسی سرگرمیوں کا حصہ نہیں ہیں، شہباز شریف سیاست کریں، غلاظت نہ کریں۔ ذرائع کے مطابق معاملے خصوصی شہباز گل نے کہا کہ شہباز شریف کے پاس کوئی سیاسی بات ہے یا نہیں، وہ کہتے ہیں کہ خاتون اول کے گھر چھت پر گوشت جلتا ہے، کیا کسی نے دیکھا ہے کہ واقعی منوں کے حساب سے گوشت جاتا ہے؟ آپ نے اگر پھر دوبارہ ایسی زبان استعمال کی تو قانون کے مطابق آپ کا محاسبہ کریں گے۔ شہباز گل نے کہا کہ ہمارا مقابلہ چھوٹے اور نیچ لوگوں سے ہے، نون لیگ والے ٹیشو پیپر کا ڈبہ بھی سرکار کے پیسوں سے لیتے تھے۔ عمران خان نے آج تک کوئی ذاتی غیر ملکی سفر نہیں کیا، نواز شریف نے 23 کے قریب ذاتی لندن سفر کیے۔ انہوں نے کہا کہ آصف زرداری نے ذاتی 58 غیر ملکی دورے کیے، آپ کے ملازمین بھی ہیلی کاپٹر کا استعمال کرتے تھے، پی ایم آفس کو ڈیرا بنا کر رکھا تھا۔ آپ کے پاس کوئی سیاسی بات ہے تو وہ کریں ورنہ خاموش رہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر بابر اعوان نے کہا ہے کہ 31 مارچ کے بعد آخری 5 اوور شروع ہوں گے اور ہم سرپرائز دیتے رہیں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے پارلیمانی امور بابر اعوان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کے خلاف غیر ملکی فنڈڈ قرارداد آئی ہے، بڑے پیمانے پر باہر کا پیسہ استعمال ہو رہا ہے، اس بار ڈالر اور پاؤنڈز استعمال ہو رہے ہیں۔ انصاف کا ایوان سپریم کورٹ ہے، اس لیے چیف جسٹس کے سامنے خط رکھنے کی تجویز ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نون لیگ والے جہلم سے پنڈی تک منہ چھپا کر بھاگے، اپوزیشن مل کر بھی F9 پارک کو نہیں بھر سکی، لیکن ہم سرپرائز دیتے رہیں گے۔ بابر اعوان نے مزید کہا کہ 31 مارچ کے بعد آخری 5 اوور شروع ہوں گے، اراکین اسمبلی اس دن ایوان میں نہیں جائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اپوزیشن منحرف اراکین کو لالچ دے رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ نااہلی کچھ عرصے کی ہوگی۔ جی ناظرین، یہ تھی اب تک کی ہیڈ لائنز۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیں DPN TV اور رہیں ہر خبر سے باخبر۔